नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हकीम राशिद बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को सदका जारिया समझकर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। लफ्ज़ शबान 5 लफ्ज़ों से मिलके बना है। शीन, आइन, बे, अलिफ और नून। इसका मतलब है बड़ाई और बुजुर्गी वाला, मर्तबे वाला। मेरे महबूब सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम का फरमाने आलीशान है, रमज़ान के बाद अगर कोई महीना बहुत ज़्यादा फजीलतों और बरकतों वाला है तो वो शाबान का महीना है। मेरे दोस्तों, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम का फरमाने आलीशान है, शबानुल मुअज़्ज़म मेरा महीना है और रमज़ानुल मुबारक अल्लाह अज़्ज़ व जल का महीना है। सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन फरमाते हैं, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम माह शबानुल मुअज़्ज़म के मुबारक महीने में कसरत से रोज़ों का अहतमाम फरमाते थे और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम का इरशाद है, मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि इस महीने के अंदर मेरे नामा इमाल जब अल्लाह पाक के सामने पेश हो तो मैं रोज़े की हालत में हूँ, मैं रोज़ादार हूँ। मेरे दोस्तों, इसी महीने की एक इंतहाई मुबारक और मुतबर्रक रात है जिसे 15वीं शबानुल मुअज़्ज़म की रात कहते हैं। ये रात इंतहाई फजीलतों और बरकतों वाली रात है। ये वो रात है जिसके अंदर अल्लाह अज़्ज़ व जल ज़िंदगी और मौत के फैसले फरमाते हैं, जिसके अंदर अल्लाह अज़्ज़ व जल सारे साल के रिज़्क़ का बंदोबस्त फरमाते हैं, जिसके अंदर अल्लाह अज़्ज़ व जल ज़िंदगी के सारे मामला तय फरमाते हैं। इस रात को कतन गफलत के अंदर ना गुजारें, इस रात को ज़िक्र व इबादत के अंदर गुजारें। मेरे दोस्तों, रोज़ा रखें, कसरत से कुरान पाक की तिलावत करें, सलातन तस्बीह का एहतमाम करें, दुआफल का एहतमाम करें। इस 15वीं शब कदर के अंदर 15वीं रात को, शब बरात की रात को, जो शख्स 3 मरतबा सूरत यासीन शरीफ पढ़ता है, अल्लाह पाक उसके लिए सारा साल रिज़्क़ का बंदोबस्त फरमाते हैं। जो शख्स ये रात जब शुरू होने वाली होती है, मगरिब की नमाज के बाद 6 नवाफिल पढ़ता है। 6 नवाफिल इस तरीके से पढ़ता है, सूरत फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरत इखलास पढ़ता है। इसी तरह दूसरी रकात में भी इसी तरह सूरत फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरत इखलास पढ़ता है और इसके बाद सलाम फेर लेता है। फिर 2 नफल पढ़ता है, फिर सलाम फेर लेता है। यानी कि इसी तरतीब से जो शख्स 6 नफल पढ़ता है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया की हर आरजू, हर ख्वाहिश और हर तमन्ना को पूरा फरमाता है। मेरे दोस्तों, इस रात के अंदर अल्लाह पाक की रहमत पुकार रही होती है कोई शख्स जो मुझसे मग़फ़िरत तलब करे, है कोई शख्स जो मुझसे रोज़ी तलब करे, है कोई शख्स जो मुझसे दराजी उम्र की दुआ करे। मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक की रहमत आपको बुला रही होती है। इस रात को अल्लाह पाक के ज़िक्र और इबादत में गुजारें, कुरान पाक की तिलावत में गुजारें। मेरे दोस्तों, जो शख्स इस रात के अंदर 313 मरतबा सूरत कौसर पढ़ता है, पानी के ऊपर दम करके खुद भी पीता है और अपनी बीवी को भी पिलाता है, खुदा न खास्ता अगर वो औलाद की नेमत से महरूम है तो अल्लाह पाक उन्हें ज़रूर औलाद की नेमत से बहरावर फरमाता है। औलाद के लिए ये इंतहाई मुजरब वजीफ़ा है। मेरे वो दोस्त अहबाब, मेरी वो बहनें जो औलाद की नेमत से महरूम है, शब कदर की 15वीं रात को ये अमल ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ व जल अल्लाह पाक उन्हें ज़रूर औलाद की नेमत से बहरावर फरमाएंगे। मेरे दोस्तों, आपने चावल के 7 दाने लेने हैं और हर दाने के ऊपर 70 मरतबा सूरत कौसर पढ़नी है। सूरत कौसर अल्लाह पाक की नेमतों वाली सूरत है। इसके पढ़ने वाले को अल्लाह पाक रिज़्क़ की दौलत से मालामाल फरमाता है, दुनिया की हर नेमत अता फरमाता है। आपने चावल के हर दाने के ऊपर 7 दाने चावल के लेने हैं, 70 मरतबा सूरत कौसर पढ़नी है और वो दाने आपने अपने घर के अंदर किसी मुतबर्रक जगह पे रख देने हैं या अपने पर्स के अंदर रख देने हैं। खुदा की कसम, अल्लाह पाक आपके घर को सारा साल रिज़्क़ की नेमत से बहरावर फरमाएंगे। आपको अल्लाह पाक माल और दौलत की कसरत अता फरमाएंगे। अल्लाह पाक आपके घर से कभी रिज़्क़ को ख़त्म नहीं होने देंगे। जो शख्स एक तस्बीह सूरत इखलास की पढ़ के अल्लाह पाक से दुआ फरमाता है,
اپنی درازی عمر کے لیے اللہ پاک اسے عمر خضرہ عطا فرماتا ہے، اللہ پاک اس کی عمر کو دراز فرماتا ہے۔ میرے دوستو، یہ رات تو دعاؤں کے مانگنے کی رات ہے، اس رات کو قطعاً ضائع نہ کیجیے۔ اس رات کے اندر اللہ پاک کی رحمت بندے کو پکار پکار کے بلا رہی ہوتی ہے، اس رات کو قطعاً ضائع نہ کیجیے۔ میرے دوستو، شبینے کا اہتمام کیجیے، صلاۃ تسبیح کا اہتمام کیجیے۔ آپ بے شک گھر کے اندر ذکر و عبادت کریں، آپ بے شک مسجد کے اندر ذکر و عبادت کریں، اس رات کو قطعاً ضائع نہ کریں۔ اس رات کے اندر 313 مرتبہ سورۃ انا انزلنا پڑھنے والے کو اللہ پاک ماہ رمضان المبارک کے اندر شب قدر کی رات ضرور نصیب فرماتا ہے، اور قیامت والے دن اللہ پاک اس کے چہرے کو 14ویں کے رات کی طرح روشن فرمائے گا۔ اس رات کے اندر جو شخص سورہ ملک اور سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے، اللہ پاک اسے عذاب قبر سے محفوظ فرماتا ہے، اللہ پاک اسے قبر کے عذاب سے بچائے گا۔ اس رات کے اندر جو شخص تازہ پانی لے کے اس کے اندر بیری کے درخت کے 7 پتے ڈال کے غسل کرتا ہے، اللہ پاک اسے جادو ٹونے سے، اللہ پاک اس کے دل کو ایمان کے نور سے منور فرماتا ہے، اللہ پاک اس کے دل کو طاقت قوت توانائی فراہم کرتا ہے، اس کا دل کبھی بھی مردہ نہیں ہوگا، اس کا دل کبھی بھی غمگین نہیں ہوگا۔ میرے دوستو، یہ رات دعاؤں کے مانگنے کی رات ہے، یہ رات اللہ پاک سے منوانے کی رات ہے۔ اس رات کے شروع ہونے سے پہلے گناہوں سے سچی توبہ کر لیں۔ میرے محبوب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ اللہ عز و جل اس رات کے اندر بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ میرے دوستو، بنو کلب بہت بڑا قبیلہ تھا، اور انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں ان گنت بکریاں رکھی ہوئی تھی۔ اللہ پاک ان بکریوں کے بالوں کی تعداد کے برابر جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ چند ایسے لوگ ہیں جن کی اللہ پاک اس رات بھی بخشش اور مغفرت نہیں فرماتا۔ نمبر 1، جس شخص کے دل میں کسی بھی مسلمان بھائی کے لیے کینہ، حسد، بغض و عداوت ہو، اللہ پاک اس کی بخشش و مغفرت نہیں فرماتا۔ جو شخص کسی اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق رکھتا ہو اور یہ رات آ جائے اور وہ اپنے بھائی کو صدق دل سے معاف نہ کرے، اللہ پاک اس کی بخشش اور مغفرت نہیں فرماتا۔ میرے دوستو، والدین کا نافرمان، گستاخ اور بے ادب، اللہ پاک اس کی بھی بخشش اور مغفرت نہیں فرماتا۔ جو بے اولاد ہے وہ اللہ پاک سے اولاد کی نعمت مانگ لیں، جو بے روزگار ہے وہ اللہ پاک سے روزگار مانگ لیں۔ میرے دوستو، اللہ پاک سے درازی عمر کی دعا کیجیے، یہ رات تو دعاؤں کے مانگنے کی رات ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمیں 15ویں شب قدر کے اندر زیادہ سے زیادہ ذکر و عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں عبادت کا ذوق اور شوق عطا فرمائے۔ میرے وہ بھائی اور بہنیں جو بیمار ہیں اور مختلف قسم کے علاج کروا کے تھک چکے ہیں، مختلف قسم کی ادویات کھا کے تھک چکے ہیں، اس رات کے اندر 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے پی لیں، اللہ پاک انہیں ہر بیماری سے شفا عطا فرمائیں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمیں اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہی آرزو ہے کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔